अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अस्बे वादा आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हूँ एक बिजनेस प्रोजेक्ट के आइडिया के साथ। लेकिन उससे पहले आपको एक कहानी सुनाऊंगा। ये कहानी एक लड़के की जो सेकंड ईयर में पढ़ता था। जब वो सेकंड ईयर में पढ़ता था तो उसके वालिद की डेथ हो गई। एक बड़ी बहन थी, एक छोटा भाई था जो स्कूल में पढ़ता था। कोई बैंक बैलेंस नहीं था, कोई दौलत नहीं थी, कोई जायदाद नहीं थी। जब उसके फादर की डेथ होगी तो उसके सामने बिल्कुल गुप्त अंधेरा हो गया। उसने सोचा कि मैं अपने खानदान के लिए कुछ करूं, अपनी माँ के लिए, अपनी बहन के लिए, अपने भाई के लिए कुछ करूं। उसने पढ़ाई छोड़ दी। जब उसने पढ़ाई छोड़ दी, रिश्तेदारों से पूछा कि मुझे नौकरी लगवा दें, तो उनमें से एक रिश्तेदार ने बताया कि पेशावर लेके अपने डॉक्यूमेंट्स चले जाओ, वहां पे मेरा कोई वाकफ है, वो बस फॉर्मेलिटी सी होगी, इंटरव्यू होगा एक छोटा सा, लेकिन वो फॉर्मेलिटी होगी तो मैं नौकरी पर रख लिया जाएगा। दोस्तों, वो पेशावर पहुंचा और उसने पूरी रात ठिठुरती सर्दी में पेशावर में सड़क पे गुजारी। सुबह दफ्तर पहुंचा, इंटरव्यू दिया, वापस आ गया। एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरे और यूं करते करते एक हफ्ता गुजर गया, कोई जवाब नहीं आया। जब उसने पता किया तो मालूम ये हुआ कि वो सीट्स कैंसिल हो गई हैं। फिर किसी ने कहा लाहौर में चले जाओ, फिर किसी ने कहा रावलपिंडी में चले जाओ। यानी पूरा पाकिस्तान उसने एक फुटबॉल की तरह रिश्तेदारों के कहने के ऊपर घूम दिया। 3 महीने खूब धक्के खा लेने के बाद उसको ये पता चला कि जो कुछ करूंगा मैं खुद ही करूंगा, इन लोगों के ऊपर मैं डिपेंड नहीं कर सकता। क्योंकि उसको नजर आ रहा था कि मैंने कुछ करना है। स्टार्टअप कैसे किया? एक इलेक्ट्रीशियन से बात की, उसकी दुकान के ऊपर मिन्नत तरले करके बैठ गया और उसे थोड़ा बहुत काम सीखना शुरू कर दिया। सख्त गर्मियों के अंदर उसने दुकानों से बोतलें लेके गली गली में चक्कर लगा के बोतलें बेची। ठिठुरती सर्दियों के अंदर उसने रात को अंडे बेचे, लेकिन हिम्मत नहीं आ रहा। वक्त गुजरता गया गुजरता गया गुजरता गया कि उसने साथ फिर अपनी पढ़ाई भी कंटिन्यू कर ली। प्राइवेट एडमिशन भेजे, पेपर दिए और यूं वो पढ़ता गया। फिर उसने डिसाइड किया कि मैं पढ़ता तो हूं और मुझे आता भी है, तो क्यों ना मैं पढ़ाना शुरू कर दूं। तो उसने अपने हल्का अहबाब में बताया कि जी मैं पढ़ाना चाहता हूं। तो उसके पास जो पहला बच्चा घर में पढ़ने आया, दोस्तों मालूम है उसकी ट्यूशन कितनी थी? सिर्फ 50 रुपए। जी सिर्फ 50 रुपए। उसने वहां से पढ़ाना शुरू किया और कुछ ही अरसे के अंदर के पास इतने बच्चे आ गए, इतने स्टूडेंट्स आ गए पढ़ने के कि उसके घर में जगह नहीं होती। और यूं वो पढ़ाता गया, प्राइवेट पढ़ता गया और फिर यूनिवर्सिटी तक पहुंच गया और यूनिवर्सिटी से उसने मास्टर्स कर लिया। यूनिवर्सिटी में जब वो जाता था तो उसके पास एक सोराब की साइकिल होती थी जिसपे वो जाता था और लोग उसको ताने मारते थे, क्लास फेलो उसके ऊपर आवाजें कसते थे, लेकिन वो हिम्मत नहीं आ रहा और चलता गया चलता गया चलता गया। आज उसके पास वो सब कुछ है जो वो चाहता था। आज वही लोग जो उसको पॉइंट मारते थे, आज वही लोग जो उसको ताने मारते थे, उसकी सिफारिशें करवाते हैं, उसको ऐसा रेफरेंस यूज करते हैं, अपने बच्चों को उसके पास लेके आते हैं कि इसको कुछ सिखा दें, इसको कुछ बता दें। और एक बात मैं बताना भूल गया, उसने मजदूरियां भी की थी। वो था कौन? वीडियो के आखिर में आपको उससे मैं जरूर मिलवाऊंगा। अब चलते हैं अपने बिजनेस प्रोजेक्ट की तरफ। आज का मेरा जो बिजनेस प्रोजेक्ट है ये स्पेशली अपनी बेटियों और अपनी बहनों के लिए है, और उन बहनों और बेटियों के लिए जो कि घरों में रहती। आपके वालिदैन ने, आपके हस्बैंड ने, आपके भाइयों ने खून पसीना एक करके आप लोगों को पाला। अब कोरोना की वजह से वो सारे घर बैठे हुए हैं। ज्यादातर की बात कर रहा हूँ, सैलरीज का इशू आया हुआ है, पैसे कम हैं, घर में टेंशन चल रही हैं। अब आप लोगों के पास टाइम है कि इसको पे बैक करें। कैसे पे बैक करेंगे मैं आपको बताऊंगा, कैसे पे बैक करें। तरीका मैं बताऊंगा, करना आप लोगों ने। आपकी कुकिंग अच्छी हो तो आप अपने आप को रजिस्टर कर लें फूड पैंडा के साथ। तरीका मैं बताऊंगा, फूड पैंडा के साथ रजिस्टर कर लें। लेकिन फिर सवाल पैदा होता है मुझे क्या फायदा होगा? तो इसके मुख्तलिफ फवायद हैं। नंबर 1, आपको अपने बिजनेस के लिए कोई एक्स्ट्रा इनकम जनरेट नहीं करनी पड़ेगी। नंबर 2, आजकल आपको पता है कि होटल में जिस तरह का खाना मिलता है, बस अल्लाह माफी, वो कहते तो मटन है, बस अल्लाह जाने के वो जो है वो हमें खिला क्या रहे हैं। वो कहते तो बीफ है, बस अल्लाह जाने के वो खिला क्या रहे हैं। अब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आप लोग मुझसे ज्यादा बेहतर समझते हैं। तो लोग जो है वो होटलिंग की तरफ छोड़ के लोग घर के खानों की तरफ आ रहे हैं। अब हॉस्टल के अंदर बच्चे रहते हैं, ऑफिस के अंदर लोग काम करते हैं, तो वो उनके लिए, या आउट ऑफ सिटी रहते हैं, तो उनके लिए खाना जो है वो बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है मैनेज करना। तीसरा फायदा इसका ये है कि आपको अपने बिजनेस के लिए कोई एक्स्ट्रा मार्केटिंग नहीं करनी पड़ेगी। जब आप उसके साथ रजिस्टर्ड हो जाएंगे तो आपके घर से वो खाना उठाएंगे, डिलीवर करेंगे और आपके बैंक अकाउंट के अंदर पैसे जो है वो ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। यानी आपको कोई एक्स्ट्रा मार्केटिंग ही नहीं करनी पड़ेगी, ना आपको कोई एक्स्ट्रा एफर्ट करनी पड़ेगी। अब मैं आपको सिखाता हूं कि उसके रजिस्ट्रेशन का तरीका क्या होता है।
جی ناظرین، اب میں آپ کو سکھاؤں گا کہ فوڈ پینڈا پہ آپ اپنے آپ کو رجسٹر کیسے کرتے ہیں۔ یہ ویب سائٹ ہم لگائیں گے، دیٹ از restaurant.foodpanda.pk۔ یہ ویب سائٹ میں نے ٹائپ کی، میرے سامنے یہ ایک پیج کھل گیا، پارٹنر ود اس، سائن اپ ناؤ، ٹھیک ہے۔ یہ ساتھ انہوں نے اپنی کچھ تعریفیں لکھی ہوئی ہیں، اگر آپ میں سے کوئی پڑھنا چاہتا ہے گڈ انف۔ اس کے بعد ہاؤ اٹ ورکس، یہ کسٹمرز کے لیے ہے کہ وہ کس طرح ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پھر جو ہے وہ کھانا منگوا سکتے ہیں۔ ہمارے کام کی چیز کیا ہے؟ ہمارے کام کی چیز ہے اسٹیپس فار ایکٹیویشن، کہ ہم کس طرح جو ہے نا وہ فوڈ پینڈا کے ساتھ رجسٹر ہو سکتے ہیں۔ اسٹیپ نمبر 1 ہے سائن اپ آن لائن۔ وہ ہم ادھر ہی آن لائن ہی جو ہے وہ میں آپ کو فارم فل کر کے دکھاؤں گا کہ کس طرح جو ہے وہ ہم سائن اپ کر سکتے ہیں۔ اسٹیپ نمبر 2 ہے اپروول سٹیج، پھر میں ویٹ کروں گا تو پھر مجھے میسج آ جائے گا جو میں نے ایڈریس دیا ہوگا، یا مجھے کال آ جائے گی فوڈ پینڈا کی طرف سے۔ اسٹیپ نمبر 3 میں فوڈ پینڈا کا ایک نمائندہ میرے گھر میں آئے گا، یا جو میں نے ایڈریس بتایا ہوگا وہاں پہ آئے گا کانٹریکٹ لے کے۔ اسٹیپ نمبر 4 میں کانٹریکٹ جو ہے وہ سائن ہو جائے گا، جو ٹرمز اور کنڈیشن ہوں گی اس کے اوپر جو ہے وہ سگنیچرز ہو جائیں گے۔ اس کے بعد اسٹیپ نمبر 5 جو ہے ریسیو پریویو آف یور مینیو، یعنی جو آپ نے مینیو دیا ہوا ہوگا وہ آپ کو ملے گا کہ جی یہ آپ نے مینیو دیا ہوا تھا تو یہ ہم نے جو ہے وہ بنا دیا۔ اس کے بعد 6 ہے ریسیو فوڈ پینڈا ڈیوائس، یعنی آپ کو فوڈ پینڈا کی طرف سے ایک ٹیب ملے گی جس کے اندر سب کچھ آپ کو میسیجز جتنے ہوں گے وہ سارا کچھ آپ کو فوڈ پینڈا کی طرف سے آئے گا، یعنی اگر آپ کے پاس کوئی آرڈر آئے گا تو اسی کے اوپر آپ کو ساری ڈیٹیل آئے گی۔ اسٹیپ نمبر 7 میں ریسیو ٹریننگ وایا کال، یعنی آپ کو کال کر کے فوڈ پینڈا کا نمائندہ جو ہے وہ سب کچھ سمجھائے گا، یعنی آپ کو کہیں پہ جانا نہیں پڑے گا، آپ کو کال کے اوپر ہی فون کے اوپر ہی سب کچھ سمجھایا جائے گا۔ اور اسٹیپ نمبر 8 ہے یور ریسٹورینٹ از لائیو ٹو فوڈ پینڈا، یعنی اب فوڈ پینڈا آپ کا ریسٹورینٹ جو ہے وہ دکھا رہا ہوگا، ان کی ایپ میں آپ کا ریسٹورینٹ آ رہا ہوگا۔ اب یہ ہمارا فارم ہے جس کو ہم نے فل کرنا ہے۔ بزنس ٹائپ ہے، آپ کا ریسٹورینٹ ہے، آپ ہوم شیف ہیں یعنی آپ گھر میں بیٹھ جو ہے وہ بنانا چاہتے ہیں۔ گروسری ہے، فارمیسی ہے یعنی میڈیسن سے ریلیٹڈ ہے۔ بزنس نیم، یہاں پہ آپ اپنا کوئی سا بھی جو ہے وہ بزنس نیم ڈال دیتے ہیں۔ فار ایگزامپل میں یہاں پہ اپنا جو ہے اگر اسٹارٹ کرتا ہوں تو میں اس کو جو ہے وہ بزنس ٹائپ میں لکھ دیتا ہوں کہ یہ میرا جو ہے یہ ہوم شیف ہے، ٹھیک ہے جی، یعنی میں گھر سے بناؤں گا۔ اس کے بعد سٹی میں ایبٹ آباد لکھا ہوا ہے، اب ظاہری بات ہے ہم سارے تو ایبٹ آباد کے نہیں ہیں، تو اس کے لیے کیا کرنا ہے، تو میرے بھائی یہاں پہ ایک چھوٹا سا ایرو دیا ہے، اس کے اوپر کلک کریں تو یہاں پہ مختلف شہروں کے نام آپ کے سامنے آ جائیں گے، اس میں سے جو آپ کا شہر ہوگا وہ سلیکٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد بزنس ایڈریس، جو آپ کا ایڈریس ہے وہ آپ نے اس کے اندر بلاک اور اسٹریٹ اور سب کچھ جو ہے نا وہ صحیح طریقے سے فل کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ نے مس کر دیا تو رائٹر آپ کے پاس آ ہی نہیں سکے گا، وہ تو گلی گلی آپ کا گھر ڈھونڈتا رہے گا۔ اس کے بعد فرسٹ نیم آپ اپنا یہاں پہ نام لکھیں گے، لاسٹ نیم آپ لکھیں گے۔ اس کے بعد کانٹیکٹ نمبر، یہاں پہ آپ اپنا موبائل نمبر وہ آپ دیں گے، ساتھ آپ اپنا جو ہے وہ ای میل ایڈریس یہاں پہ پرووائڈ کریں گے۔ اس کے بعد آخری چیز وہ ہے مینیو اپلوڈ، چوز فائل ریموو فائل۔ اچھا، اب جو مینیو آپ نے اپلوڈ کرنا ہے یعنی آپ کیا کچھ بنا سکتے ہیں، آپ اٹیلین بنائیں گے، آپ دیسی بنائیں گے، آپ فروزن فوڈ بنائیں گے، کیا چیز آپ جو ہے وہ بنا کے دے سکتے ہیں، تو آپ نے اس کی ایک کاپی جو ہوگی وہ ساتھ اپلوڈ کرنی ہوگی۔ وہ پی ڈی ایف کی فارم میں بھی ہو سکتی ہے، وہ ایکسل کی فارم میں بھی ہو سکتی ہے، وہ ورڈ فائل بھی ہو سکتی ہے، وہ جے پیگ بھی ہو سکتی ہے جس کو ہم جے پی جی بھی کہتے ہیں، یعنی وہ پکچر کی فارم میں بھی ہو سکتی ہے۔ یہ آپ اپنا فارم سبمٹ کروا دیں گے، اور جب آپ اپنا فارم سبمٹ کروا دیں گے تو فوڈ پینڈا کی طرف سے آپ کو خود جو ہے وہ اپروول آ جائے گی، اور پھر ان کا نمائندہ جو ہے وہ آ جائے گا۔ تو چھوٹا سا کام ہے، اتنا لمبا چوڑا کام نہیں ہے جی دوستوں۔ تو یہ تھا فوڈ پینڈا کے بارے میں، اور اس میں ایک بات میں بتانا بھول گیا، وہ یہ کہ جب آپ فوڈ پینڈا کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیتے ہیں تو 30% جو ہوتا ہے وہ فوڈ پینڈا اپروکسیمیٹلی 30% جو ہے وہ پر آرڈر آپ سے چارج کریں گے۔ تو اٹس ناٹ بیڈ، گھر بیٹھے ہوئے جو ہے وہ آپ کو پیسے مل رہے ہوں تو اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے۔ اور ویڈیو کے شروع میں میں نے آپ کو ایک کہانی سنائی تھی، اور اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے کہا تھا میں آپ کو اس بندے سے ملواؤں گا۔ تو ناظرین، وہ بندہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے، اور یہ ساری کہانی سنانے کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ یہاں پہ بیٹھا ہوا جو میں آپ سب کو سمجھا رہا ہوں، I was not born with a golden spoon in my mouth. I have seen the hardships of life. I have gone through from these all categories of hardships. تو میرا مقصد صرف یہ ہے کہ جن ہارڈشپ سے میں گزرا ہوں ان ہارڈشپ سے آپ نہ گزریں، جو محنت میں نے کی ہے وہ محنت آپ کو نہ کرنی پڑے، تاکہ جو کچھ میں نے سیکھا ہے وہ آپ سب کو سکھا سکوں۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔